बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदतिना व मौलातिना ज़ैनबिल कुबरा। यंतंग आशिकीन मौला अमीरुल मोमिनीन साइर अइम्मा अलैहिमुस्सलामी खिदमत अनुक बेमुनासिबत रहलत या शहादत बीबी हज़रत ज़ैनब कुबरा अलैहिस्सलाम तस्लियत ना ताज़ियत अर्ज़ बे। हज़रत ज़ैनब अलैहिस्सलाम फ़्यापे अज़मत ना खुरी शख्सियत अनुक फ़दाइल नस्तुद खां अतंगा मन ममो कि दिबानों पे अज़मत अनुक इशारा बाबा संदुल्लांगस मुक़द्दिमे एक रवायत नूरानी चिक मौला इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम खिदमत ना हज़रत फ़्यापे शिदरना अर्ज़बत कि दूदीन अब्दुल्लाह इब्न सनान ज़रबयुत पे दिशखस पोस दी रवायत पो मरहुम कुलैनी फ़्यापोस उसूल काफ़ी अनु बाकी बुजुर्गान को निस खुंती हदीसी शुअबून अनु क्यों सयोत कि अब्दुल्लाह इब्न सनान ज़रत समिअतु अबा अब्दुल्लाह अलैहिस्सलाम इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़्यापे के नमाज़ुर कि इमाम सादिक़ इसकी का सल मौलिद ज़बाना हज़रत फ़्यापुस का सल मौलिद थलाथुन हुन्न फ़ख्रुल मुअमिन व ज़ीनतुहु फ़िद दुनिया वल आखिरह। चीज़ सुमियोत कि दे चीज़ संका मुअमिन फरिस फ़ख्रुल मुअमिन फरिस बाइस इफ्तिखार इन व ज़ीनत इन हम दुनिया हम आखिरत इन। मता रवायत अनुयुद्ध इन्ना लिकुल्लि शैइन ज़ीना पैगंबर फ़्यापुस का सल मौलिद गा ची शिकला खुदाय संवज़ात पुस ज़ीनत च करार तांसियोत गा ची शिकी मिंगना ज़ीनत च करार तांसियोत। मसलन इल्म मिंगना हिल्म ज़ीनत इन ज़रत फ़क्र मिंगना सब्र ज़ीनत इन इस्लाम मिंगना सलावातुल खम्स देना टेबगा के मता नमाज पंजगाना दु ज़ीनत इन दिया तरपे क्या उमूर फरिज द चिक ज़ीवरात तखशहलीन दून बुसाउन फरिज म्यारा मुख्तलिफिन मयुद्द गाची शिकला ज़ीनत चिक खुदास करार तांसियोत। अब मुअमिनी ज़ीनत पचीन जूज़र बना इमाम सादिक़ इसका सल मौलिद थलाथुन हुन्न फ़ख्रुल मुअमिन व ज़ीनतुहु फ़िद दुनिया वल आखिरह। चीज़ सुमियोत मुअमिन ला दु बाइस फ़ख्र इन लुजिया अगर दी चीज़ हंकायोत दका तो नाज बायोत पे फ़ख्र इफ्तिखार बायोत पे मलसइन व ज़ीनत इन कोई फरिज हम दुनिया यानु हम आखिरत यानु चिक पचीन जू ज़रवाना का मुज अस्सलातु फ़ी आखिरिल लैल चिक पाओ छन आखिर ला नमाज शब मल लखों मयोत पाओ छन फ्याक जू मुअमिन फरिज अगर छन फ्याक बचा सोना का तो दुखोई फरिज ज़ीनत इन मुअमिन ज़ीनत शेशाइन व दुनिया ना आखिरत निस्के अनुखरी फरिज माये फ़ख्र शेशाइन छन फ्याक बायोत पाओ अजीज़ान कुन दे बुजुर्गवार पुज़ दे चिक दे आलिम बुजुर्गवार पुज़ मोलसम अगर दुनिया रोशाइन ना खेरा छन फ्याक आखिरत रोशाइन ना खेरे छन फ्याक अनुचोल दुनिया रोशाइन ना छन फ्याक अनुचोल वाक़यान नमाज शबिस निया नूरानियत क्यों चाहिए नमाज शबिस माल जादात अनुक औलाद बरकत क्यों चाहिए न अनुक बरकत न खुदाई रहमत क्यों चाहिए नमाज शबिस इज्जत क्यों चाहिए नमाज शब मुअमिन फरिस ज़ीनत दुनिया न आखिरत दिन अस्सलातु फ़ी आखिरिल लैल निसिरिसिका कसल मुस व यअसुहु मिम्मा फ़ी ऐदिन नास म्यूनी लगायुत खानी माल जादात दो पोस्ट मकाम दो खराची ना इन म्यूनी लगायुत खान कुनिशिते अनुगना को मायूस दुख चाहिए दोन के स्नीन चिंग चमेन मुअमिन फरिज ज़ीनत दुनिया न आखिरत चीन जू ज़रबाना फ़कत दन चुखन खालिक कायनात मुदब्बिर उमूर शशाइन मालिक कायनात शशाइन स्नीन पुचिंग चाहिए मुअमिनिस इत्तिकाल न तवक्कुल भरोसा पुजक्चइन
खुदाए तबारक व तआला का म्यूनी लगायोत खन कुनिशितानु न मायूस दुख चाहिए दोने के स्नीन चिंग चमेन दु मुमिन फरिज जीनत दुनिया न आखिरती वसुमिर सिका कसलमुस व वलायतुल इमाम मिन आल मुहम्मद अलैहिमुस्सलाम पैगंबरी फक्पे आल कुनी अइम्मा अलैहिमुस्सलामी वलायत को कोई मोहब्बत ना रगलुक्स पोसिया कुर्बायोत पाओ दु मुमिन फरिज जीनत दुनिया न आखिरत व बाइथ फख्र इफ्तिखारी बस नमाज शब जो सनफक म्यूनी लगायोत खर को निशित्यानुक न ना उम्मीद दुपा दो निकसनी मिचिंग मा तवक्कुल न भरोसा खुदाए का दुपा व सुमिर सिका अहले बैत वलायत न मोहब्बत पो दु मुमिन फरिज बाइस जीनत दुनिया न आखिरत रियलमो मुकर्रमा उलिया हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा इफ़्यापो दी रिवायत पे गतिस दी जीवर मुमिन संके का मुज़य्यन युद्ध खन शख्सियत चिक अगर का तो नमूने एक मिसाल चिक अगर नंगल तो सामने का तो दो ने चिक हजरत ज़ैनब अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़अन दी बानो पो मुमिन दी जीवर कुने का बनह अहसन व बनह कामिल मुज़य्यन युद्ध खनी शख्सियत चिक नमाज शब पो करी बेमिसाल जो मतंगा तारीख़ करबला ये दे मुसीबत कुन नचोस की हजरत ज़ैनब के थोनाम कि उम्मुल मसाइब ज़रे यलमी फपोला काबतुर रज़ाया बला न मुसीबत कुनी काबा ज़रे दीवानों पर मुलक्कब सुआ दु नचोस मुसीबत चियां सुई के थोन से अगर का तो छनफ्या गईशिते अनुगनाज गच्चा सोना का तो रिकावट सोना का तो दी मुसीबत कुन नचोस yang तक मुसीबत चिक रिकावट छगर नहीं चाहिए अम्मा दी बानों पे यरल तुस दिनारी खुदाए तबारक व तआला इबादत ना ब्रंछोसी शू ना इश्क खुरिसिन पे अनु हासिल सों से युत्पना अता रिवायत अनु युत खज बस इबादत लज्जत ना ब्रुद पे मना लम तस्बिर अनहा साअत वाहिदा वाक़अन मुमिन लसब्र मुचमिन अदि इबादत पेशितान फासिला लिन मयती हजरत ज़ैनब फियापुज दे तमाम मसाइब न सख्ती कुन गंगमा थोने ना इरंगमा तारीख रिवायत इस गवाह तगत की मिसल शाम गरीबान चुस्कुन मिसल इसारत कोफन शाम दे सफर कुने अनुगिन्ना मुकर्रमा उलिया फियापुज हत्ता नमाज शब तरक में बस इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम नर्तफ़युद खन कि देनारे की इबादत खुदा लड़े से उनसे प्यारो इश्क हासिल सोसेयोत रियल मुज़ैनब फ़ियापोले कि हत्ता दे मुसीबत कुने अनु तरक बचे मिन ज़रबा और तफ़युद पना कसल मुस्लातन सीनी या लातन सानी फिल लैल या फी नाफिलतिल लैल यानी आदि छनफ्या कुने अनु नास्क्युर मस्क्युर नी मर्जद है या ज़ैनब ज़रिबा हुसैन इसका बचासुन छनफ्या पे हजरत ज़ैनब बे मिसाल मता तारीख़ अनु कि यूं बचासुन सुयद कि दे मुसीबत कुने तरक में बस ज़रे दु छनफ्या पे वाले अनु म्यूनी लगायुद खंदे चीज़ात कुन माल जादाद न दोन के स्निंग मचींस तमाम इत्तिकाल न भरोसा पो ईमान कामिल सुई के उत्खन खुदा तबारक व तआला का हजरत ज़ैनब अलैहिस्सलाम फ़कुला मुख्तलिफिन खनी शख्सियत दुनिया हिसाब के माल जादाद उत्खन अशराब पन हलपन दोन लयूस अम्मा ईमान हिसाब के खुरंगना शाइस्तमत हूँ मन दोन रद बस दोन के सिंग मचींस दियाना वाक़ाए करबला न इसारत सफर पे अनुक असलन रस्पचिक यजीद न यजीदियान कुन बराबर हैं गुस गुस अजू गो मजगुस माल गोशायुतना चिर गोशायुतना असलन खुंग न बराबर हैं अनुक सर झुकाई मसूम दियाना उन खुरंग शाहिदीन के हजरत ज़ैनब फ़ियापे ईमानदारी पो खुदा तबारक व तआला न निस्बल्ला तवक्कुल न भरोसा पो इत्तिकाल न कंसा पो हजरत ज़ैनब फ़ियापे खुदा तबारक व तआला युदखन इंजरे व सुमिर सिकान व वलायतुल इमाम मिन आल मुहम्मद विलायत मदारीजो इमामत का नस्त्रोक्स कर बायुत पाओ विलायत का न दिफा बायुत पाओ दूंगा तंगा
بلک سنا انسانی مؤمنی ارزش دیگری چت پیوت پی معیار کو دینا و انسان سک چونکه یران ائمه علیهم السلام میزان اعمال سام سک درنچن کنی ولایت نا امامت کنا سترخس کرچا فداکاری بچا ولایت مداری بچا دو یران نگی زندگیانو یوم حساب انسان ارزش پتے حسابی کا چت بچا چاہین ولایت مداری حضرت زینب سام سک امام حسین علیہ السلام قرآن یت بی وقت سترخس کس امام حسین کنا امام حسین فیق پیلا شوپے کا خریدتو سے امام حضرت زین العابدین علیہ السلام سام سک ابن زیاد ندے ملعون کرس چی وجو زربنا قتل بایت پی شہادت کا تھن چپیت پی سکیم نا ارادہ بس خیمگاہ لا حملہ کھوں میں دے وقتی کا امام حضرت زینب سلام اللہ علیہ فیق پس چی وجو زربنا سترون سے جاس دیت اس پو کاخ یزیدنا ابن زیاد دے دربار نا دون انوک چی وجو زربنا حضرت زین العابدین امام سجاد علیہ السلام شہید بایت پہ ارادہ بس بانر یلمی فیقپو مانع سون واللہ لا افارقہو قسم بخدا نا اصلاً بربچ حچمین نیتو سے خجا حضرت سجاد نا ان قتلتہو فقتلنی معا اگر کھرس کا تو نی فن یادگار نیتو سے خجا امام سجاد کے تو اگر شہید بچے انگے تو مسنگ یمبو کھنا قتل بزرے قرآن مانے چھا سکن سن ولایت مداری کھری زیزی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ فقبے کنا دی در سے لینے یتبا مکرم علیا زینبی فقبس کی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فقبسان چان سکستروس کس ولایت کنا دفاع بس امامت کنا دفاع بس یا علی نفسی لنفسك الوقاء روحي لروحك الفداء ونفسي لنفسك الوقاء يا علي نسترقبو يرسترقبي من فداء يا علي نروح بو نجان بو نسترقبو يري كتن مي بنانا سختي كوني فرز ده مصيبت كوني فرز سپر منا حاضر يود ان كنت في خير كنت معاك اگر يرن خير نا آسائش نا راحتی جمعیت نا غیرن نا ينبویت اگر شر نا بلا نا مصیبت جنو کتو یود نا پھر بھی غیرن نا ينبویت یا علی بر بچھچ منظر سام سک حضرت زہرا سلام اللہ علیہ فیقبس امامت کنا دفاع بس ولایت کنا دفاع بس دیانا در سیو چی بس امام کنا سترقل سکر بر وشین فدا بار وشین ضرب یدپو زینب علیا سلام اللہ علیہ فقلتوں سے یتبا لذا ولایت مدارین بے نظیر بے مثال ویتبانو چک حضرت زینب سلام اللہ علیہ فقین پشانا عزیزان کن دی بانو پیز تو کھان مطا چیز رک دیون گنما جم بانا عقلانیت حضرت زینب عقیلہ بنی ہاشم زر حضرت فقل لقب سن لیک سنا بصیرتنا فهم و تعقل جکریت کن گا زمان کا گچک بس دشمن مقابلے مینا رفتار بار وشین گا کھن رفتار بار وشین امام نچی بس رسلوز بار وشین خدا نچی بس ضربت پودیون گنگ میں یک عقلانیت چک فهم و بصیرت چک حضرت زینب سلام اللہ علیہ فقز کھرے یود پا لذا دے ملعون کو نظر گیا چھنز بین چک خداز گا چک رفتار چی بس دیتی فنون شکر کی شہید بس فلان ضربانا دیکھا گا چک سخن چی انتخاب بار و شاین ضرب یود پا حضرت زینبی فقس کس ما رأیتو الا جمیلا خدای مقدر سنسیود کھن پو کہ نظر گیا چھنز بین چک زینبی سنین پہ گا زخم تنگوید پہ کوشش مبوس ما رأیتو الا جمیلا ملر دمیگ مت بماتھوں دی نظر پلتانا کہ خداز مقدر بسیوتم عزیزان کن لیکن مزر ما رأیتو الا جمیلا زربان زینب تدکن ارگم سنزر نا زینب قلب متحرکت سام سک دے مصیبت کن ازداف کنس سام سک جنٹ مصیبت آخر لحظہ چک بربگوا مفت پت بحسین فیقن زینب
یک وقت چگیوس دی مصیبت کنیس چی بس هرگامو چوک زینبا تل زینبی کیومنا آنچک بر بگوام فتبی زینب بلچتون والشمر جالس على صدری دی ملعون بو امام حسین فنی المس هندو پی گمین سے لپین و شمشیر بکھرے یک وقت آنچک بر بگوام فتب حسینی سر مبارک برگوی گنا جدا و زینب لتو ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. خدایا باری لاها بواسطة حضرت زینب مکرم علیا المصائب مولا امام زمان فق ظهورا تعجیل شزد وسیا اللہ خدایا مچنگم وکری فق خیر عوان انصار اشتان قرارتون یا اللہ خدایا باری لاها مؤمنی دی زینتنا فخر الموت بچیزات کو کہ مچم مزین شزد وسیا اللہ خدایا گا مؤمن مؤمنات کی زندگی و پریشانی و مشکلات التماس دعا زرکن خدا کو مشکلات پریشانی برطرف شزد وزیا اللہ خدایا دنیا آخرت اسکیانو پرچم تحت ولایت میں چاہ زندگی بچہ چھاوے تو قسمت شزد وزیا اللہ دنیا کے رنچن کو زیارت آخرت لکھن شفاعت نصیب شزد وزیا اللہ وچہ اموات کو اللہ غریق رحمت شزد وزیا اللہ different much الزاون ان وچہ بہتر دوستے کے اعمال عبادات ملکم و توفیق شزد وزیا اللہ اللهم عجل في فرج مولانا صاحب العسر والزمان گا مومن مؤمنات کی حاجات تنگو التماس دعا زیرت کی حاجات تنگو رواش از وزیا اللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ التماس دعا